बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तानी फोर्सेस को बड़ी कामयाबी मिली है। दर्जनों आज उड़ाए गए हैं। कहाँ कहाँ वाक़यात हुए हैं उसकी रिपोर्टिंग तो आपके सामने रखूंगा, लेकिन दूसरी तरफ बुर्ज खलीफा को उड़ाने की किसने धमकी दी है और इस वक्त पाकिस्तान को लेके आलमी मंजरनामे के अंदर क्या तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं और पाकिस्तान इस हवाले से क्या सोच रहा है, बहुत ही दिलचस्प मरला आन पहुंचा है। एक तरफ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 27वीं आइनी तरमीम की तैयारियां हो रही हैं और खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला के इख्तियारात क्या इसके अंदर महदूद किए जा सकते हैं, इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। इस वक्त ये तवक्को जाहिर की जा रही है कि पाकिस्तान में 27वीं आइनी तरमीम शायद अगले हफ्ते के अंदर वो टेबल कर दी जाए और उसके बाद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला जो इस वक्त काबू में नहीं आ रहा है तो उनको काबू में किया जाए। यानी जहाँ पे भी सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन करना चाहें तो ऑपरेशन के अंदर कोई रुकावट ना हो। इसी तरीके से माइंस और मिनरल्स के मामले पर भी वफाक के पास इख्तियारात आ जाएं। फिर पाकिस्तान का जो इलाका है फाटा का, उसको पहले की तरह अलहदा खैबर पख्तूनख्वा सूबे से अलहदा वफाक का हिस्सा डिक्लेयर किया जा सकता है। इसी तरह जो आम जगह हैं जैसे गवादर है या कराची पोर्ट है, उसको वफाक का हिस्सा डिक्लेयर किया जा सकता है। फिर इसी तरह बहुत सारे जो आइन के आर्टिकल्स हैं उनके अंदर तब्दीली रूनमा हो सकती है और ये ऐसा मामला होगा कि जिसके अंदर सूबों के इख्तियारात महदूद करके वफाक के इख्तियारात के अंदर इजाफा कर दिया जाएगा और फिर जो मौजूदा आप समझें कि जो ताकत है सूबाई हुकूमतों की, ये उनसे निकाल ली जाए। लेकिन आज एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है और इस वक्त मुसलसल सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो इस वक्त ऑपरेशंस कर रही हैं। मैं आज के चंद ऑपरेशंस की जो तफसीलात हैं पहले वो आपके सामने रखता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कौमी मीडिया बहुत सारी खबरें नहीं दे रहा होता, लेकिन ग्राउंड पर बहुत सारे जो ऑपरेशंस है वो हो रहे होते हैं। एक तो बताया गया है कि अंबार का इलाका है रमबत, वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक ऑपरेशन किया है और टीटीपी के 3 दहशतगर्दों की शनाख्त हुई है जो इसके अंदर हलाक हुए हैं और जिनमें 2 दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान के सूबा गजनी से था, जिनमें अब्दुल सत्तार उर्फ अली, जफर खान उर्फ जुबैर, सकना गजनी और असदुल्ला ये शामिल हैं। ये 3 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। इसी तरीके से वादी तीरा में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 दहशतगर्दों को आज हलाक किया है। मकामी जराए ये बता रहे हैं कि गाड़ी में सवार दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग की। जवाबी कार्रवाई के नतीजे में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 दहशतगर्दों को हलाक किया है, जिनकी लाशें तहवील में लेकर हेडक्वार्टर मुंतकिल कर दी गई हैं। शनाख्त का अमल जो है वो जारी है। फिर इसी तरीके से शमाली वजीरिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक और कार्रवाई की है और बताया गया है कि 18 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने स्पिन वाम के इलाका है हसन खेल, वहां पर दहशतगर्दों के खिलाफ ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और उनके ठिकानों को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 18 से ज्यादा दहशतगर्द हलाक हुए हैं और ये सिक्योरिटी फोर्सेस का जो ऑपरेशन है वो इंतहाई कामयाब रहा है। फिर बलूचिस्तान का इलाका है लोरा लाई, वहां के पहाड़ों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई की है। 8 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है और फितनतुल हिंदुस्तान बीएलए के खिलाफ ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, जिसके अंदर जो है वो एक बड़ी कामयाबी जो है वो मिली है। अब एक तरफ पंजगोर के अंदर भी सिक्योरिटी फोर्स ने कालदम टीटीपी का एक आम कमांडर उसको गिरफ्तार कर लिया और ये जिंदा गिरफ्तारी हुई है। पंजगोर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया है, इसमें कलदम फोर्सेस ने यानी सॉरी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो कलदम टीटीपी है उसका कमांडर है, उसका नाम कासम है, उसको गिरफ्तार किया है। तफ्तीशी टीम के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्द ने दौरान तफ्तीश ये इतराफ किया है कि उसके भांजे और भतीजे तीनों का ताल्लुक कलदम टीटीपी से है जो पहाड़ों में रहायश पजीर थे। अब इसी तरीके से बन्नू के अंदर एक अफसोसनाक खबर आई है और ये खबर मैं इसलिए ये आपके सामने सारी डिटेल रख रहा हूँ कि ये ना तो आपको किसी यूट्यूब चैनल से इतनी ज़्यादा ये खबरें मिल रही होंगी और ना ही टीवी चैनल्स ये इतने ज़्यादा रिपोर्टिंग कर रहे हैं जो एक ही दिन के अंदर इतने दहशतगर्दी के वाक़यात इस वक्त हो रहे हैं। और शायद उसकी वजह ये होती है कि ऐसा तासर ना बने, चूँकि आपको इल्म है कि पिछले एक दहाई से यानी 10 साल पहले से लेकर अब तक
سب سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات ان مہینوں کے اندر رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اچھا، اب یہ بنوں کے اندر اسپیشل برانچ کا ایک اہلکار، اس کو اغوا کیا گیا، تھانہ بوید ہے اس کی حدود میں۔ شدت پسندوں نے اسپیشل برانچ کے اہلکار شفیع اللہ خان کو گاڑی سے اتار کر اغوا کیا ہے۔ پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ اہلکار اپنی ڈیوٹی پر جا رہا تھا جب گھات لگا کر حملہ کیا اور اسے اپنے ساتھ لے گئے۔ 2 ماہ قبل بھی واپڈا ریسکیو کے 5 ملازمین کو اسی انداز میں اغوا کیا گیا، جن کی رہائی کے بدلے پھر شر پسندوں نے 1.5 کروڑ روپے تاوان جو ہے وہ وصول کیا تھا۔ اسی طرح لکی مروت کے علاقہ ہے تختی خیل، نظر دین اڈا میں شدت پسندوں نے ٹیلی فون ایکسچینج کو IED سے نشانہ بنا کر تباہ کر دیا ہے۔ دھماکے سے کسی قسم کا جانی نقصان جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہوا۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں تو خیبر پختونخوا بنوں میں پولیس اہلکار پر فائرنگ ہوئی ہے اور اہلکار محفوظ رہا، جبکہ ایک شدت پسند یہ زخمی ہوا ہے۔ تو یہ چند واقعات جو ہے میں نے گزشتہ 12 گھنٹے کے آپ کے سامنے رکھے ہیں، جو آج سیکورٹی فورسز نے بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ اب دوسری طرف جو معاملہ ہے اس کا تعلق انٹرنیشنل سچویشن کے ساتھ ہے۔ یعنی اس وقت آپ کو علم ہے کہ افریقہ کے اندر جو ہے وہ بڑی چینجنگز آ رہے ہیں۔ یعنی جس طریقے سے اب یہ ایک اور خبر ہے، فتنۃ الہندوستان دہشت گردوں کے خلاف آپریشن، 8 دہشت گرد ہلاک، یہ میں نے بتا دیا بلوچستان سے۔ اب ایک اور معاملہ آیا اور اس کا تعلق یمن سے ہے، اور اس وقت یہ بتایا گیا ہے کہ سوڈان اور افریقہ کے قدرتی وسائل چرانے کے لیے جو قتل عام ہے اس کے پیچھے جو حوثی ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے عرب ممالک ہیں، یعنی خاص طور پر UAE، جس کے اس ملک کے ساتھ تعلقات ہیں جس کو تسلیم کرنے کے لیے اس وقت مختلف ممالک پر دباؤ ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ کر رہے ہیں۔ تو وہاں سے جو یمنی فوجی ترجمان ہیں انہوں نے ایک بڑا اعلان کیا ہے، اور اس اعلان نے بیسیکلی عرب ممالک کے اندر اس وقت تھر تھلی مچا دی ہے۔ اعلان انہوں نے یہ کیا ہے کہ اگر سوڈان اور افریقہ کے قدرتی وسائل چرانے کے لیے شروع کیے گئے قتل عام کو روکا نہ گیا تو ہم برج خلیفہ سمیت متحدہ عرب امارات کے بڑے شہروں پر حملہ کر دیں گے۔ اب یہ جو UAE ہے اس کو خاص طور پر کیوں ٹارگٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے؟ چونکہ حوثی یا یہ دیگر جو فورسز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس انداز میں UAE کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں اور وہ ان کی معاونت کر رہا ہے، اور پھر امریکہ کی ساتھ جس طرح تعاون کر رہا ہے، تو یہ چونکہ مائنز اور منرلز کی تلاش میں اس وقت امریکہ پوری دنیا کے ساتھ معاہدے کر رہا ہے۔ ابھی چائنا کے ساتھ کل ہی ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، پھر پاکستان کے اندر بھی مختلف ایگریمنٹس ہو رہے ہیں، پھر اور ممالک ہیں، یوکرین کے ساتھ بھی یہی امریکہ کی ڈیل چل رہی ہے۔ تو امریکہ کی جو پوری کوشش ہے وہ اس وقت مائنز اور منرلز اور جو ذخائر ہیں، معدنی ذخائر، اس کی تلاش کے اندر وہ تعلقات بنا رہا ہے۔ تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سوڈان کے اندر خانہ جنگی ہے اس کے پیچھے بھی UAE ہے، افریقہ کے اندر جو مختلف ملکوں میں یہ ہو رہا ہے اس کے پیچھے بھی UAE ہے، اور بنیادی طور پر یہ امریکہ کی مدد کی جا رہی ہے، اور اس کا مقصد وہاں کے جو مقامی وسائل ہیں، معدنی وسائل، ان پر قبضہ کرنا ہے۔ تو یہ یمنی فوجی ترجمان نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ اگر یہ قتل عام نہ روکا گیا تو پھر ہم برج خلیفہ سمیت متحدہ عرب امارات کے بڑے شہروں، اب اس میں ظاہر ہے دبئی ہے، عجمان ہے، پھر شارجہ ہے، ابو ظبی ہے، تو اس طرح کے جو بڑے شہر ہیں ان کو نشانہ بنائیں گے۔ تو اس کی وجہ سے عرب ملکوں کے اندر بھی اس وقت جو ہے وہ ایک ہلچل مچی ہوئی ہے۔ عالمی اسٹیبلشمنٹ جو اپنے کھیل مختلف خطوں کے اندر کھیل رہی ہے، وہ مشرق وسطیٰ ہو، وہ ایشیا کے ممالک ہوں یا وہ افریقن ممالک ہوں، وہاں سے مختلف تحریکیں جو رزسٹ کر رہی ہیں، تو وہ چیزیں بھی چل رہی ہیں۔ تو یہ اس وقت بہت بڑی عام خبریں تھیں۔ باقی بھارت اور جو یعنی امریکہ کا ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے 10 سال کا، وہ معاہدہ بھی انتہائی اہمیت کا عمل ہے، اور پاکستان کے دفتر خارجہ اس سارے معاملے کو بڑی باریکی کے ساتھ دیکھ رہا ہے۔ مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔